बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम वला तअतदू। इस सूरत के स्टार्ट में भी हमने ये मजमून पढ़ा था। इस उन्वान से अल्लाह ताला ने सूरत स्टार्ट की थी, तो यहाँ पे इसका इआदा हो रहा है, यानी इसको दोहराया जा रहा है कि ए ईमान वालो, पाकीज़ा चीज़ों को अपने ऊपर हराम मत करो और अल्लाह ताला की हलाल की हुई चीज़ें अपने ऊपर नहीं रोको, और अगर तुम ऐसा करोगे तो ये तुम्हारी तरफ से कानून शिकनी होगी, ज्यादती होगी, इसलिए इस चीज़ का ख्याल रखो। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, और ख़ुसूसन जो हम अल्लाह ताला के अलावा किसी और के नाम पे अपने ऊपर हराम कर देते हैं। मिसाल के तौर पे पीछे भी हमने ये बात की थी कि कोई आप जानवर कोई रखते हैं, कोई भैंस वगैरह, और उसको पीरों के नाम पे वक्फ कर दिया, किसी कब्र के नाम पे वक्फ कर दिया, और कहा कि इसका जो दूध होगा वो हमारे ऊपर हराम है, या इसका गोश्त जो होगा वो हमारे ऊपर हराम है, वो हम नहीं खा सकते क्योंकि वो पीरों के नाम का है। तो उसका जो भी दूध हो वो आप उस आस्ताने पे चढ़ा के आए और अपने ऊपर जो है हराम कर दें। इसी तरह जो पीर होते हैं बजाते खुद, जो इस टाइप के पीर होते हैं जो जिंदगियों से, नॉर्मल जिंदगियों से हट के जिंदगी गुजार रहे होते हैं, और आप ईसाइयों को देख लें या दूसरे मजाहिब में उनके जो राहिब होते हैं, रहबानियत के अंदर ये होता है कि एक इंसान जो भी राहिब होता है वो शादी नहीं कर सकता, उसकी फैमिली नहीं हो सकती, उसको नॉर्मल जिंदगी गुजारने की इजाजत नहीं होती। इसी तरह हिंदुओं में भी उनके जो रहनुमा है मजहबी, उनके लिए भी कुछ हुदूद मुकर्रर हैं। तो ये बज़ाहिर जायज तो है रहबानियत, मतलब अगर देखा जाए तो इसके अंदर गलत चीज कोई नहीं है, लेकिन एक इंसानी फितरत से हट के है जिंदगी। तो इस वजह से अम, इंसानी फितरत से हट के जो जिंदगी गुजारना है, उसकी वजह से अल्लाह ताला ने इसको हराम फरमाया है कि जो फितरत के जो तकाजे हैं उनको पूरा किया जाए। इसी तरह एक शख्स ने एक बार मन्नत मान ली कि मैं छाँव में तब तक नहीं खड़ा हूंगा जब तक मेरे फलां जरूरत पूरी नहीं हो जाती। यानी इस टाइप की मन्नत मान लेना कि अपने आप को तकलीफ देना। धूप में खड़ा रहा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो पूछा कि क्या मामला है, तो उस लोगों ने बताया, सहाबा किराम ने बताया कि इसने इस तरह मन्नत मानी है कि मैं धूप से नहीं हटूंगा जब तक मेरा फलां काम नहीं हो जाता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको वहां से हटने का फरमाया कि ऐसी मन्नत नहीं जायज जो इंसान को तकलीफ पहुंचाए और फितरत के खिलाफ हो। और भी बहुत सारी इसमें मिसालें आ सकती हैं। एक एक सहाबी ने अपने ऊपर गोश्त हराम कर लिया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे भी मना फरमाया कि उन्होंने भी कोई इसकी रीजन बताई कि मैं फलां वजह से गोश्त नहीं खा सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हलाल चीज को हराम करने की इजाजत नहीं है। हाँ, कोई परहेज अगर डॉक्टर बता दे तो उस सूरत में आप कुछ टाइम के लिए, कुछ वक्त के लिए हलाल चीज को अपने ऊपर रोक सकते हैं, सिर्फ परहेज के लिए, और परहेज करना सुन्नत भी है। बाकी हमेशा के लिए हराम कर देना और ऐसी चीजों की मन्नतें मान लेना जो जायज हैं, जो इंसान की फितरत का तकाजा है, ये चीजें हराम हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह की हलाल की हुई चीजों को अपने ऊपर हराम मत करो, और हदें ना तोड़ो, अल्लाह के कवानीन ना तोड़ो। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन, क्योंकि अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता कि उसके बनाए हुए कवानीन की खिलाफ वर्जी की जाए। और इस्लाम जो है वो फितरत पे है, यानी फितरत सलीम पे है। जो भी मुसलमान होता है वो फितरत सलीम पे होता है। जो बाकी मजाहिब के अंदर कुछ चीजें हैं, कुछ चीजें तो इस्लाम वाली हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो फितरत को बहुत, यानी इंसान की जो नेचर है
اس کے بہت اس کے لیے تنگی پیدا ہو جاتی ہے، اس کی صحت خراب ہو جاتی ہے، اس کے لیے معاشرے میں چلنا پھرنا دشوار ہو جاتا ہے، سروائیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے ان چیزوں سے جو ہے اسلام نے روکا ہے۔ ہمارے ہاں بھی اگر کوئی اس طرح کی رہبانیت اختیار کر لے کہ میں دنیا داری نہیں کروں گا، میں بالکل کٹ کے رہوں گا، میں بالکل مکمل طور پہ اپنی پوری زندگی میں اللہ کی راہ میں وقف کر دیتا ہوں، یہ چیزیں جائز نہیں ہیں۔ اپنا گھر بار، بیوی بچے، کاروبار سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، کیونکہ ہمیں تو یہ تو ایک معاشرتی دین ہے، ہمیں تو معاشرے میں رہ کے ہی دین پہ عمل کر کے دکھانا ہے۔ اس طرح تو بہت آسان ہے کہ آپ معاشرے سے کٹ جائیں، ایک طرف بیٹھ جائیں، نہ آپ سے کوئی بات کرے، نہ آپ سے کوئی ملنے والا ہو، نہ آپ کے کوئی معاملات آپ کے ساتھ کرنے والا ہو، تو پھر تو آپ بڑے آسانی سے جنت میں چلے جائیں گے۔ اصل تو مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ معاملات بھی کریں، لین دین بھی کریں، بات چیت بھی کریں، ملاقات بھی کریں، اس میں بھی خیر ہو، اس میں آپ کا جو امتحان ہو رہا ہے، آپ کے مزاج کے خلاف چیزیں آ رہی ہیں، ان کو برداشت کریں۔ پھر اس کے بعد جب آپ اس امتحان میں پورے اتریں تو تب جو ہے جنت آپ کے حق میں جو ہے وہ ہو جائے گی، یعنی آپ کے نصیب میں لکھ دی جائے گی۔ یہ امتحان ہے اصل، وہ امتحان تو ہے ہی نہیں کہ آپ کٹ کے بیٹھ جائیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے جب حلال کر دی ہیں تو تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم ان کو اپنے اوپر حرام کرو۔ کلو وَکُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، اور جو بھی تمہیں اللہ تعالیٰ نے رزق دیا ہے حلال اور پاکیزہ، اس کو کھاؤ۔ حلال اور پاکیزہ کا فرق بھی پیچھے ہم نے بتایا تھا کہ حلال تو وہ چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے حلال فرما دی ہیں، پاکیزہ وہ چیزیں ہیں جو حلال بھی ہوں لیکن ہمارے لیے وہ ہماری ہوں، ہماری اپنی ہوں، ہم نے کسی کا حق نہیں مارا ہوا ہو، یعنی کسی چوری ڈاکے کی چیز نہ ہو بلکہ پاکیزہ ہو ہمارے لیے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو جس ذات پر تم ایمان رکھتے ہو، یعنی تمہارا دعویٰ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک پر ایمان رکھتے ہو، تو اس کا ڈر بھی ہونا چاہیے، اس کا خوف ہونا چاہیے۔ لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان۔ اسی ضمن میں پھر قسم کا معاملہ آ جاتا ہے کہ انسان بعض اوقات قسم اٹھا لیتا ہے کہ میں فلاں چیز نہیں کھاؤں گا، فلاں کام نہیں کروں گا، جو کہ انسان کی فطرت اس کا تقاضا کرتی ہے، لیکن انسان قسم اٹھا لے کہ نہیں، یا پھر کسی رشتہ دار سے بات کرنے سے کہ میں فلاں رشتہ دار سے آئندہ کبھی نہیں بولوں گا، اپنے بہن بھائی ماں باپ یا خونی رشتے یا کوئی بھی مسلمان کسی کے لیے قسم اٹھا لے کہ میں فلاں سے نہیں بات کروں گا، تو یہ قسمیں جو ہیں یہ حرام ہیں، ان کو توڑنا چاہیے فوراً، اور ان کے پھر کفارہ ادا کرنا چاہیے۔ تو اس کے تحت قسم کی اللہ تعالیٰ نے اقسام بیان فرمائی کہ ایک قسم ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں یمین لغو، بےہودہ قسم، ہم نے اس کا ترجمہ کیا ہے بےہودہ قسم۔ بےہودہ قسم کیا ہوتی ہے کہ قسم اٹھانے والے کا اس میں کوئی ارادہ شامل نہیں ہوتا، اس کو عادت پڑ چکی ہوتی ہے قسمیں اٹھانے کی، اسی لیے سمجھدار والدین اپنے بچوں کو قسمیں اٹھانے سے منع فرماتے ہیں، یعنی تربیت میں یہ چیز شامل کرتے ہیں کہ بات بے بات قسم مت اٹھایا کرو، کیونکہ قسم اٹھانا ایک گواہی ہوتا ہے، یعنی ہم اللہ کو گواہ بنا رہے ہیں، تو یہ سوچ سمجھ کے کرنے والا کام ہے، یہ ایسے ہی ہر وقت کرنے والا کام نہیں ہے۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس سے منع کرنا چاہیے، عادت نہیں ہونی چاہیے قسمیں اٹھانے کی۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کسی کو عادت ہو کہ خواہ مخواہ قسمیں اٹھائے، بات بے بات قسمیں اٹھائے، تو اس کے لیے کیا ہے کہ اس کو اس میں شمار نہیں کیا جائے گا، اس پہ کفارہ وغیرہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس نے ارادتاً قسم نہیں اٹھائی، ضرورت بھی نہیں تھی قسم اٹھانے کی اور اس نے قسم اٹھائی۔ تو اس طرح، اور ایک اور چیز بھی اس میں سمجھ جانی چاہیے، ہمارے ہاں کیا ایک ہو گیا، مشہور ہو گیا کہ جو جس سے ہمیں سب سے زیادہ لگاؤ ہوتا ہے، یعنی ماں یا باپ یا بچہ یا کوئی بھی، تو ہم کہتے ہیں اس کے سر کی قسم اٹھاؤ تو تب میں فلاں بات مانوں گی، تو یہ کوئی قسم نہیں، یہ بےہودہ ہے، کیونکہ
कसम उठाने के लिए शर्त है कि उसकी कसम उठाएं जो हर जगह हर वक्त मौजूद हो, और जहां पे भी गवाही की जरूरत पड़े आप उससे गवाही दिलवा सकें। ठीक है। तो कसम जो है, इसके लिए फिर जो शराइत हैं वो सिर्फ अल्लाह के नाम की ही उठाई जा सकती हैं। शराइत वो सारी अल्लाह के अंदर ही पाई जाती हैं, यानी जब जहाँ पे चाहें आप उसको गवाही के तौर पे पेश कर सकें, और वो आपको हर जगह से देख रहा हो, अंदर बाहर से जानता हो। क्योंकि आपके वालिद की का सर या बच्चे का सर या वालिदा का सर वो तो नहीं जानता, सर का क्या मतलब है, सर को क्या पता कि आप अंदर से सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। ये तो सब अल्लाह ही जानता है ना। तो इसलिए, और इसके अलावा बैतुल्लाह की कसम नहीं उठा सकते, किसी भी चीज की कसम जो, क्योंकि अल्लाह ही वाहिद जात है जो हमें अंदर बाहर से जानती है। तो समझ जाएं कि अल्लाह के अलावा किसी की भी कसम उठाना जायज नहीं है। और फिर जब कसम उठा ली है, एक तो है कि बेहुदा कसम उठाई जिसका कोई जवाज नहीं था और आदतन उठाई, उसके ऊपर कफारा नहीं है, लेकिन इससे बचना चाहिए, इस्तिगफार करना चाहिए। तो दूसरी कसम ये है, बिमा अक्कतुमुल ईमान, जो पक्की कस्में उठाई तुमने। पक्की कसम क्या होती है कि बाकायदा तौर पे किसी ने आपसे गवाही मांगी और आपने उसके ऊपर गवाही दी और कसम उठाई, और मसाजिद में जाके या कुरान पाक पे हाथ रख के भी उठवाते हैं। ये भी वैसे जायज तरीका नहीं है, क्योंकि कुरान पाक भी आपको नहीं अंदर बाहर से जानता, ये सिर्फ अल्लाह की जात ही है जो जानती है। तो बहरहाल वो इरादे से कसम उठाई होती है, वो एक गवाही होती है जो आप दिलो जान को हाजिर नाजिर करके दे रहे होते हैं, होशो हवास से दे रहे होते हैं। तो इसलिए उस कसम के ऊपर गुनाह है। और इसमें क्या है कि आप कोई कसम उठा लेते हैं, और झूठी कसम उठाने का तो वबाल इंसान के ऊपर पड़ता है, ठीक है, उसका कोई कफारा नहीं होता क्योंकि उसको आपने तोड़ना नहीं होता। तो अगर आप कोई जायज कसम उठा लेते हैं, यानी जायज से मुराद ये है कि सच्ची कसम उठाते हैं और वो अ, अल्लाह की हलाल की हुई चीजों को हराम करने के बारे में होती है, जैसे अभी हमने दो तीन मिसालें पढ़ी कि धूप में खड़े हो जाना, या अपने ऊपर कोई चीज हराम कर देना, या अपने जिस्म को कोई सजा देना कि मैं फलां वक्त तक ये करती रहूंगी, जब तक ये नहीं हो जाता मैं खुद को तकलीफ में रखूंगी। इस तरह की अगर कोई कसम उठा ली है तो इसको अब तोड़ना है, इसको तोड़ना फर्ज है, क्योंकि अल्लाह ताला इसकी इजाजत नहीं देते। ये जिस्म जो है अल्लाह की दी हुई अमानत है, और इसका हमारे ऊपर हक है कि हम इसका ख्याल रखें, इसको तकलीफ ना पहुंचाएं। यहाँ तक कि इबादत के अंदर भी खुद को तकलीफ पहुंचाने की इजाजत नहीं है। बाज़ औक़ात सहाबा किराम में से कोई अपने आप को सतूनों के साथ बांध लेता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मना फरमाते कि, यानी नमाज के लिए खुद को बांध लेते कि हमें नींद ना आए, हम गिरे ना नींद के झोंकों से। तो अपने ऊपर सतून, अपने को उस सतून के साथ बांध के खड़े हो जाते क़याम के लिए। तो इन चीजों से भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमाते। तो इस टाइप की अगर किसी ने कोई कसम उठा ली है तो उसको तोड़ना लाजिम है। अब जब तोड़ेगा तो फिर क्या करेगा, तोड़ेगा तो फिर उसका कफारा देना होगा। कफारा जो है वो 3 सूरतों में है। पहला कफारा ये है कि 10 मिस्कीनों को 2 वक्त का खाना खिलाए। 2 वक्त का खाना उस टाइप का खिलाना है जिस टाइप का आपके घर में बनता है। अगर बहुत ज्यादा अ, शानदार खाना बनता है, दिन में अ, तीनों टाइम मेज सजती है बड़ी सी, तो उसी टाइप का खाना 10 मिस्किनों को आपने खिलाना होगा, 2 वक्त का। और अगर दाल रोटी बनती है तो फिर वही खिलानी है, फिर आपको कोरमा खिलाने की जरूरत नहीं। ये मतलब है इसका कि जो दरमियाने दर्जे का जो तुम अपने घर वालों को खिलाते हो वही खिलाओ। औ किस्वतुहुम, या फिर दूसरा कफारे की दूसरी सूरत ये है, खाना नहीं खिला सकते तो उनको लिबास दो। 10 मिस्किनों को लिबास पहनाना। तीसरी सूरत ये है, औ तहरीर रक़बा,
یا ایک غلام آزاد کرنا. اب غلام آزاد کرنے والی صورت تو ہے نہیں، تو اس لیے باقی کی صورتیں دیکھنی ہیں ہم نے. فَمَن لَّمْ يَجِدْ، اب یہ 3 صورتیں بیان فرمائی اور فرمایا کہ جو ان تینوں کو نہیں کر سکتا، فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ، تو وہ 3 دن کے لگاتار روزے رکھے. یعنی 10 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلانے کی اس میں طاقت نہیں، یا 10 مسکینوں کو لباس دینے کی طاقت نہیں، یا پھر یا تیسری کیا صورت ہے کہ گردن آزاد کرنے کی اس میں طاقت نہیں ہے، تو پھر 3 دن مسلسل روزے رکھے. تو اس طرح ذالک کفارۃ ایمانکم اذا حلفتم، یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہوگا جب تم قسمیں اٹھاؤ. واحفظوا ایمانکم. اچھا، یہاں پہ ایمان لفظ ہے، ایمان نہیں ہے. ایمان کا مطلب ایمان ہوتا ہے، یقین. ایمان حمزہ کے اوپر جب زبر آ جاتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے قسم. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ عربی زبان میں کتنا فرق پڑتا ہے اعراب کے بدل جانے سے. تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم رگڑا دے دیتے ہیں، جہاں جو اعراب لگانے کی ہمیں دل چاہتا ہے ہم لگا دیتے ہیں. تو یہ چیز اس پہ بار بار آپ کو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ناظرہ سیکھیں، کیونکہ چھوٹی سی غلطی سے اعراب کے بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. ایمان اور ایمان کیا فرق ہے؟ صرف زبر اور زیر کا فرق ہے. اچھا، اس کے علاوہ 2 لفظ آ رہے ہیں قسم کے لیے. ایک حلف، حلف آ رہا ہے، حلف ہم لفظ یہ استعمال کرتے ہیں نا، حلف اٹھاؤ، یہ وہ لفظ ہے قسم کے لیے. اور ایمان یہ بھی لفظ آ رہا ہے، اور یمین بھی لفظ آ رہا ہے قسم کے لیے. ٹھیک ہے. یمین جو ہے ایمان سے ہی ہے، وہ ایک ہی چیز ہے. ٹھیک ہے، یہ 2 لفظ آ رہے ہیں، اس کا آپ نے دیکھ لینا کہ ان دونوں کا مطلب قسم ہی ہے. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تشکرون. اللہ تعالیٰ اپنے احکامات اسی طرح تمہارے سامنے بیان فرماتے ہیں تاکہ تم شکر ادا کرو. اب دیکھیں کتنا بڑا احسان اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ 10 مسکینوں کو کھانا نہیں کھلا سکتے تو لباس نہیں پہنا سکتے تو گردن آزاد کرو، یہ بھی نہیں کر سکتے. بعض اوقات مواقع ہوتے ہیں، پیسہ ہوتا ہے لیکن مواقع نہیں ہوتے کھانا کھلانے کے، تو آپ لباس دے سکتے ہیں. یا لباس کا جو ہے وہ موقع نہیں ہوتا تو آپ کھانا کھلا سکتے ہیں. یہ دونوں نہیں ہوتے تو آپ گردن آزاد کروا لیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے چانسز رکھے ہیں. لیکن اگر یہ اس پہ تو پیسہ لگتا ہے، آپ یہ نہیں کر سکتے، غریب ہیں، تو پھر کیا ہے کہ آپ خود پہ جبر کریں. 3 روزے رکھیں مسلسل. ایک دن چھوڑ کے اگر آپ نے ایک روزہ رکھا تو وہ کفارہ نہیں ہوگا، مسلسل رکھنے ہوں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے احکامات بیان فرماتے ہیں تاکہ ہم اس کے شکر گزار بندے بن کے رہیں. یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. شراب کو روکنے کا، نشے کو روکنے کا دوسرا قدم ہے، یہ دوسرا سٹیپ اللہ تعالیٰ نے لیا. پہلے فرمایا تھا کہ نماز کے قریب نہ آنا، جب نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب نہ آیا کرو، کیونکہ اس میں ہم نے پڑھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا واقعہ. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اب فرمایا کہ یہ ناپاک ہیں، شیطان کا عمل ہے. یعنی نفرت دلانے کا طریقہ دیکھیے کہ کسی کو اگر آپ نے کوئی عادت چھڑانی ہے نا تو ایک دم اس کے اوپر حملہ نہیں کر سکتے آپ کہ یہ کیا کر رہے ہو، یہ چھوڑ دو. مثلاً اپنے بچوں کو یا آپ نے کسی بھی انسان کو آپ نے چھڑوانا ہو کوئی گناہ کا کام، تو آپ اس کو سٹیپ بائی سٹیپ چھڑوائیں گے اور اچھے طریقے سے چھڑوائیں گے تو وہ چھوڑے گا. اگر آپ اس کے اوپر دھاوا بول دیں گے اور ایک دم جا کے حملہ کر دیں گے تو وہ اور چڑ جائے گا اور زیادہ نفرت میں بڑھ جائے گا. تو یہ طریقہ اللہ تعالیٰ نے سبحان اللہ کتنا پیارا طریقہ اختیار فرمایا اور ہمیں بھی اس میں سبق دیا کہ شراب اور یہ ساری چیزیں کتنی جو ہے ناپاک اور نفرت کے قابل ہیں. لیکن صحابہ کرام چونکہ زمانہ جاہلیت میں یہ سب کیا کرتے تھے تو اس وجہ سے
आदत को छुड़वाने के लिए अल्लाह ताला ने एकदम से नहीं फरमाया। मक्की जिंदगी सारी गुजर गई, मदनी जिंदगी में आके अल्लाह ताला ने ये अभी यहाँ तक बात पहुंची है कि इसकी नफरत बताई है कि ये अच्छी चीज नहीं है। मुकम्मल तौर पे ये नहीं फरमाया कि हराम है, कोई हाथ भी नहीं लगाएगा। नफरत दिलाई है कि ये शैतान के काम में से है। अच्छा जी, अब तो मुकम्मल तौर पे हराम है, लेकिन उन लोगों के लिए चूंकि वो शुरू से उनको आदत थी, तो इस वजह से स्टेप बाय स्टेप अल्लाह ताला ने हराम फरमाया। तो यहाँ पे इसके साथ कुछ और चीजें भी जिक्र हैं जो इसी ज़िमन में आती हैं, शराब और जुआ। जुआ जो है वो भी अल्लाह ताला ने आखिर में फरमाया है कि ये तुम्हें नमाज से रोकता है, व यसुद्दकुम अन जिक्रिल्लाहि व अनिस्सलाह। ये चीजें जो हैं तुम्हें अल्लाह की याद और नमाज से रोकती हैं। क्या होता है जुए में? मुझे इतनी मालूमात तो नहीं, मैं पढ़ भी नहीं सकी इसके बारे में डिटेल्स, लेकिन इतना तो इससे इसका आम बंदे को भी पता होता है कि माल इसमें उड़ा दिया जाता है, माल का नुकसान होता है। घर वाले भी, कई लोग अपनी फैमिली की खवातीन को भी जुए में हार जाते हैं। और फिर जो अल्लाह ताला ने इसकी रीजन बताई है इसको हराम करने की, ये कि अल्लाह की के जिक्र से और नमाज से गाफिल कर देता है। क्योंकि अ, इंसान कहता है कि अभी उठा और अभी उठा, ये कई हर किस्म की गेम में ये होता है। जो गेम्स हम खेलते हैं ना, उनमें ये होता है कि अभी बस ये स्टेप पूरा हो जाए, ये लेवल पूरा हो जाए, ये लेवल खत्म करके मैं उठती हूँ। ये चीजें होती हैं बच्चों के अंदर भी, जो बड़े भी खेलते हैं उनमें भी। तो इस तरह करते करते कितने कितने घंटे गुजर जाते हैं और टाइम इतना ज्यादा जाया होता है। मोबाइल सबसे बड़ा जुआ है, मतलब नशा है एक किस्म का। इसके ऊपर घंटे गुजरते हुए पता ही नहीं चलता। तो ये चीजें जो जिक्रुल्लाह से गाफिल करें और नमाज से गाफिल करें, अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। मोबाइल हराम तो नहीं है, लेकिन कोशिश किया करें कि इसके ऊपर मसरूफियत के वक्त जुबान के ऊपर जिक्र जारी रखा करें। कम अज कम कोई जिस्म का कोई पार्ट तो अल्लाह की याद में हो ना। तो अगर आपको कुछ बहुत जरूरी काम भी है इसके ऊपर, तो जुबान के ऊपर दुरूद पाक या इस्तिगफार जो है वो जारी रखें, ताकि आपका ये टाइम जो है क़यामत के दिन आपको पछतावे का सबब ना हो आपके लिए। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे क्या फरमाया है कि जुआ और वल अंसाब, बुतों की जगह, वल अजलाम, जुए के तीर, तीरों के जरिए ये किस्मत मालूम किया करते थे। ये असल में किस्मत मालूम करने का आला है, जुए के तीर जो है ना। तो यहाँ हमारे यहाँ किस्मत मालूम करने की जितनी भी चीजें हैं, कोई हाथ देख के बताता है, या सितारों की गर्दिश से बताता है, या कोई पीर फकीर हमें किस्मत बताता है, तो वो सारी चीजें जो हैं हराम हैं। मिन अमल शैतान, रिजसुन नापाक है, मिन अमल शैतान शैतान का अमल है। तो आप कुरान में से पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं अपनी आंखों से, इसलिए आइंदा के लिए किसी भी शख्स को अपना हाथ दिखाने से पहले, या नेट के ऊपर सर्च करने से पहले कि मेरा ये हफ्ता कैसा गुजरेगा, ये महीना कैसा गुजरेगा, ये सब करने से पहले कुरान की ये आयत ज़हन में रखिएगा कि कुरान इससे नफरत कर रहा है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये नापाक और शैतान का अमल है। फजतनिबूहु, लिहाजा इससे बचो। ये साथ ही अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया, ठीक है। पीछे नफरत दिलाई है, साथ ही मना फरमा दिया है कि इससे बचो। लअल्लकुम तुफलिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। इन्नमा युरीदु शैतानु अन युकिया बैनकुमुल अदावत वल बगदा। इसके नुकसानात बताए कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि शैतान चाहता है कि तुम्हारे दरमियान में दुश्मनी और बुग़्ज़ डाल दे। इन कामों से इंसानों के दरमियान में दुश्मनी और बुग़्ज़ पैदा होता है, शराब से, जुए से, बुतों की जगहों पे जाने से, जुए के तीरों के जरिए किस्मत मालूम करने से, इन बातों से शैतान तुम्हारे दरमियान दुश्मनी और बुग़्ज़ खड़ा कर देता है। फिल खम्रि वल मैसिर, दो चीजें अल्लाह ताला ने यहाँ जिक्र फरमाई, शराब और जुआ। व यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाहि व अनिस्सलाह, और वो तुम्हें अल्लाह की याद और नमाज से रोक देता है। फहल अंतुम मुंतहून, क्या फिर तुम बाज आने वाले हो, क्या तुम बाज आ जाओगे? व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, यानी इसके अंदर सवाल भी है और हुक्म भी है फहल अंतुम मुंतहून में।
اور تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، وحذروا اور اس کی نافرمانی کرنے سے بچو۔ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَىٰ رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، پھر اگر تم نے اطاعت نہ کی تو ہمارے رسول کے اوپر کوئی بوجھ یا کوئی اس کے اوپر بات نہیں آئے گی، کیونکہ اس کی ذمہ داری صرف ہمارا پیغام پہنچانا ہے، اس نے پیغام پہنچا دیا ہے، آگے اب تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے۔ لیسا علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا تھا کہ اب وہ جو ایمان والے مکہ میں ہی اس جہان سے چلے گئے تھے، تو اس وقت ابھی شراب حرام نہیں ہوئی تھی، یہ چیزیں حرام نہیں ہوئی تھی، نشہ حرام نہیں تھا، تو وہ اسی حالت میں ان چیزوں کے ساتھ ہی اس جہان سے چلے گئے، لیکن ایمان لے آئے تھے، ان کا کیا بنے گا، ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ یا پھر یہ کہ جو ابھی موجود ہیں ایمان والے لیکن اپنی پچھلی زندگی میں یہ سارے کام کرتے رہے ہیں، تو ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایمان والوں پر کوئی گناہ نہیں جبکہ وہ ایمان لے آئے ہیں، یعنی سب سے بڑی چیز یہ شرک سے باز آ گئے ہیں، اور وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ نیک اعمال کرنے شروع کر دیے ہیں، ثُمَّ اتَّقَوْا وَآمَنُوا پھر وہ شرک کو چھوڑنے پر مضبوط ہو گئے ہیں، مضبوطی سے انہوں نے اس چیز کو اپنا لیا ہے کہ اب وہ شرک نہیں کریں گے۔ ثُمَّ اتَّقَوْا وَأَحْسَنُوا پھر وہ پکے متقی بن گئے ہیں اور نیک لوگوں میں شامل ہو گئے ہیں۔ تو اس صورت میں واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ اب ان کے اوپر کوئی الزام نہیں، ان کے پچھلے گناہ ان کے ایمان لانے کی وجہ سے معاف کر دیے گئے ہیں۔ صدق اللہ العظیم، صدق اللہ، صدق اللہ۔